बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रुकू नंबर 5 का आगाज होता है। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, अब यहाँ पर आद की कौम का जिक्र किया जा रहा है। और आद की तरफ हमने उसके भाई हूद को भेजा। भाई से मुराद क्या है? कि उन्हीं की कौम के वो थे, इस वजह से भाई कहा गया। उसने कहा, ए मेरी कौम, अल्लाह ही की इबादत करो, जिसके सिवा तुम्हारा कोई इलाह नहीं। तुम तो महज झूठ घड़ रहे हो। ए, ए मेरी कौम ऐ मेरी कौम, मैं तुमसे कोई सिला नहीं मांगता, मगर मेरा सिला तो उसी के जिम्मे है जिसने मुझे पैदा किया है। क्या तुम सोचते नहीं? और ए मेरी कौम, और उन्होंने फिर क्या कहा? और ए मेरी कौम, अपने परवरदिगार से माफी मांगो, फिर उसी के आगे तौबा करो। वो तुम पर मूसलाधार बारिश बरसाएगा और तुम्हारी मौजूदा कुव्वत में भी इजाफा करेगा। तुम मुजरिमों की तरफ मुंह ना फेरो। यानी तौबा इस्तिगफार करने से कितनी अहम तरीन बात है कि तौबा इस्तिगफार करोगे तो तुम्हारे लिए रिस्क में इजाफा होगा। कौम आद को खेती बाड़ी से बड़ी दिलचस्पी थी और ज्यादातर लोग ज़राअत का काम करते थे। वो 3 साल से खुशहाली की मुसीबत में गिरफ्तार थे और बारिश नहीं हो रही थी। इस मुसीबत से निजात के लिए हूद अलैहिस्सलाम ने उन्हें कहा कि अपने गुनाहों से तौबा इस्तिगफार करो। और अगर तुम ऐसा करोगे और अल्लाह की तरफ रुजू करोगे और अपने गुनाहों की सच्चे दिल से माफी मांगोगे, तो यकीनन अल्लाह ताला तुमसे आसमान से बारिश बरसाएगा, जिससे तुम्हारे लिए रिस्क के दरवाजे खोल दिए जाएंगे। फिर मजीद क्या हुआ? जब उन्होंने उनसे ये कहा, कौलो, वो कहने लगे, वो कौन, उनकी कौम के लोग कहने लगे, ए हूद, तुम हमारे पास कोई वाज़ेह दलील लेकर नहीं आए? तुम मौजज़ा तो नहीं लाए? और महज तेरी बातों से हम अपने माबूदों को छोड़ नहीं सकते और ना ही तुझ पर ईमान ला सकते हैं। हम तो बस ये कहते हैं कि हमारे माबूदों में से किसी ने तुझे कोई तकलीफ पहुंचा दी है, यानी किसी ने तुम्हें खपती बना दिया। हमारे माबूदों ने तुम्हें किसी तकलीफ में डाला, जिसकी वजह से आज तुम इस हाल में हो। क्या आवाज नहीं आ रही है? हम्म, आप लोगों को आवाज आ रही है? ठीक है जी। औज़ुबिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। तो उन्होंने क्या कहा कि वो लोग क्या कहते हैं कि हम तो बस ये कहते हैं कि हमारे माबूदों में से ही किसी ने तुझे कोई तकलीफ पहुंचा दी है। तुम इसीलिए इन हमारे माबूदों और बुजुर्गों की गुस्ताखी की वजह से इस आफत में मुब्तला हो। हूद अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया, मैं अल्लाह को गवाह बनाता हूँ और तुम भी गवाह रहो कि जो कुछ तुम शिरक कर रहे हो, मैं इससे बेजार हूँ। अल्लाह को छोड़कर बाकी तुम सब मिलकर मेरे खिलाफ जो तदबीर कर सकते हो, करो, और मुझे मोहलत भी ना दो। इन्नी तवक्कलतु अलल्लाहि रब्बी व रब्बिकुम। मैंने अल्लाह ताला पर भरोसा किया, जो मेरा भी परवरदिगार है और तुम्हारा भी। कोई जानदार ऐसा नहीं जिसकी जिसकी चोटी वो पकड़े हुए ना हो। इससे मुराद क्या है? यानी हर जानदार की हर हरकत और हर फेल की भाग दौड़ अल्लाह ताला की कब्जे में है। कोई भी जानदार अल्लाह ताला की गिरफ्त से बच नहीं सकता, मगर उसकी पेशानी के बालों को वो पकड़ने वाला है। यानी हर चीज की हरकत को अल्लाह ताला पकड़ने वाला है। अल्लाह ताला फरमाते हैं, मजीद रब कायनात फरमाते हैं, मेरा परवरदिगार यकीनन सीधी राह पर है। यानी तुम्हारे जो इलाह हैं वो सारे कोई भी सीधे राह पर नहीं। फिर अगर तुम मुंह मोड़ो तो यकीनन मैंने तुम्हें वो पैगाम पहुंचा दिया है जिसके साथ मुझे तुम्हारी तरफ भेजा गया था। और मेरा रब तुम्हारी जगह किसी और को जानशीन बनाएगा, और तुम कुछ भी नुकसान ना पहुंचा सकोगे उसे। यकीनन मेरा रब हर चीज पर अच्छी तरह निगहबान है, अच्छी तरह निगरान है मेरा अल्लाह। तुम मेरे रब को किसी भी किस्म का कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकते। फिर मेरे रब ने मजीद अगली आयत में मजीद इरशाद फरमाया, वलम्मा जाअ अमरुना, और जब हमारा हुक्म आ गया तो हमने हूद को और उनको जो उसके साथ ईमान लाए थे अपनी रहमत से के साथ निजात दी, और हमने उन्हें एक बहुत सख्त अजाब से बचाया। और ये थे आद, जिन्होंने अपने रब की आयत का इनकार किया और उसके रसूलों की नाफरमानी की, और हर जबरदस्त जाबिर सख्त अनाद रखने वाले की हुक्म की पैरवी की। यानी और हर जाबिर सरकश तरीके की पैरवी की उन्होंने। आखिर इस दुनिया में लानत उसके पीछे लगी रही। यानी जब भी उनका जिक्र होगा, भले अल्फाज में नहीं होगा, और ये लानत क्यामत के दिन भी उनका पीछा नहीं छोड़ेगी। और अल्लाह ताला के रसूलों की नाफरमानी की इस वजह से,
और क्यामत के दिन भी लगी रहेगी। देखो कौम आद ने अपने परवरदिगार का इनकार किया। देखो, ये आद के लोग धुतकार दिए गए हैं जो हूद की कौम थे। ये आद के लोग जो हैं, ये इनका सरदार था आद, और उसमें से इसका नाम जो है आद की कौम रखा गया। ये हूद की कौम से हूद की कौम थी। हमारे यहाँ भी ऐसा ही है ना कि हमारे जो जो हमारी कास्ट होती हैं वो भी इसी इसी बेस पर उनको नाम दिया जाता है, और यही सिस्टम उनका कौम आद का भी था। अल्लाह ताला फरमाते हैं, और समूद की तरफ उनके भाई सौलेह को भेजा। अब ये समूद की तरफ क्या, उस कौम का जिक्र किया जा रहा है। अल्लाह ताला फरमाते हैं, और समूद की तरफ उनके भाई सौलेह को भेजा। उसने कहा, ए मेरी कौम, अल्लाह की इबादत करो, इसके सिवा तुम्हारा कोई माबूद नहीं। उसने तुम्हें जमीन से पैदा किया और उसमें तुम्हें आबाद किया, चनाचे तुम उससे बख्शिश मांगो, फिर उसी की जानिब रजू करो। यकीनन मेरा रब बहुत करीब है और कबूल करने वाला है। अब उनकी कौम ने क्या जवाब दिया आगे। उन्होंने कहा, ए सौलेह, इससे पहले तुम पर उम्मीदें रखी गई थीं। यानी उन्होंने क्या कहा कि ए सौलेह, इससे पहले तुम पर उम्मीदें रखी गई थीं। क्या तुम हमें उससे रोकते हो कि हम इबादत करें जिनके जिनकी हमारे बाप दादा करते थे। यानी हमें तुमसे अच्छा तवक्कल था, हमें तुम पर अच्छी तवक्को थी कि तुम कोई बेहतर होगे, और हमें यह उम्मीद थी कि तुम हमारा सहारा बनोगे, तुम हमारी मदद करोगे। लेकिन तुम ये किस किस्म की बातें लेकर आ गई हो। क्या तू हमें उन माबूदों की इबादत करने से रोकता है जिन्हें हमारे बाबा अजदाद पूजते रहे। और जिस बात की दावत तू देता है, इसमें हमें ऐसा शक है जिसने हमें बेचैन कर रखा है। मिम्मा तदऊना इलैहि मुरीब। अंबिया की दावत के उनकी कौम के अफराद पर दो किस्म के साथ होते हैं। जो लोग उन पर ईमान ले आते हैं, उनका दिल सुकून में आ जाता है, इत्मीनान में आ जाता है, और यही कल्बी सुकून है। और जबकि मुखालिफिन के दिल इसको बर्दाश्त नहीं कर सकते, और मुनकिरों के दिलों में इस्तराब और शक और बेचैनी आ जाती है। अगर अल्लाह ताला ने आपके दिलों को सुकून अता किया, तो ये अल्लाह ताला की तरफ से बहुत बड़ी नेमत है। ये होता क्यों है, इस वजह से आप सोचिए एक बार कि अगर किसी काफरों के घराने में कोई एक एक शख्स मुसलमान हो जाता है, तो इसके लवाहिकीन उसे उसे दुख देते हैं, और उससे फिर और उसको तकलीफें देते हैं, और उसके बावजूद भी उनके दिलों में सुकून नहीं आता। उनके दिलों में एक इज़्तिराब और शक और बेचैनी रहती है। जबकि जो ईमान ले आया, इस्लाम पर अमल करने वाला हो गया, तो दिल एक अजीब से सुकून में आ जाता है। आप सोचिए इस बात को, जब कुरान को समझने बैठते हैं, तो जब समझ कर इसकी क्लास से उठकर जाते हैं, तो आपको ऐसा लगता होगा जैसे हमारा जिस्म बड़ा ही हल्का हो गया, जैसे हमारे ऊपर से एक बहुत बड़ा बोझ उतर गया। वो क्यों? क्योंकि अल्लाह ताला हमारे दिलों को सुकून अता कर देता है, और हमारे ऊपर जो गुनाहों के बोझ हैं, उन बोझ को उतार देता है। सुभान अल्लाह। ये वो सुकून है जो हमें कुरान की बदौलत नसीब होता है। ये वो सुकून है जो हमारे दिलों को मिलता है। फिर रब कायनात ने फरमाया, कौला या कौमी, सौलेह इस्लाम ने जवाब दिया, ऐ मेरी कौम, भला देखो, अगर मैं अपने परवरदिगार की तरफ से एक वाज़ेह दलील पर हूँ, और और उसने मुझे अपनी रहमत नबूवत से भी नवाजा हो, फिर मैं उसकी नाफरमानी करूं, तो अल्लाह के मुकाबले में कौन है जो मेरी मदद करेगा। तुम तुम मेरे तुम तो मेरे तुम तो मुझे नुकसान ही मेरे नुकसान में ही इजाफा कर रहे हो। यानी तुम तो मेरी मदद नहीं करोगे। अल्लाह अल्लाह ताला मेरी मदद करेगा, और अगर मैं अल्लाह से ही मैंने मुंह मोड़ लिया, तो फिर मेरी मदद कौन करेगा। मजीद हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने कहा, और ए मेरी कौम, ये अल्लाह की ऊँटनी है, क्योंकि उन्होंने उन्होंने मोज़े मांगे, तो अल्लाह ताला ने उनकी तरफ क्या भेजा, अल्लाह ने अपनी ऊँटनी भेजी, कि पूरी हामला ऊँटनी पहाड़ में से निकल कर आई। तो उन्होंने कहा कि ये अल्लाह की ऊँटनी है जो तुम्हारे लिए एक मोजा है, इसे अल्लाह की जमीन में चरने दो, इसे कोई तकलीफ ना पहुंचाना, वरना तुम्हें बहुत करीब अजाब आएगा। मगर उन्होंने इसकी कूंचें काट कर मार डाला। तो सौलेह अलैहिस्सलाम ने कहा, अच्छा, अब सिर्फ 3 दिन अपने घरों में मजे लो। ये ऐसा वादा है जो कभी झूठा नहीं हो सकता। ये ऐसा वादा है जो झूठा नहीं होगा, और ये पूरा होगा। फिर जब हमारे अजाब का हुक्म आ गया, तो हमने सौलेह अलैहिस्सलाम को और उन लोगों को जो उसके साथ ईमान लाए थे, अपनी रहमत से अजाब और उस दिन की रुसवाई से बचा लिया। बिलाशुबा आपका परवरदिगार ताकतवर
اور غالب ہے۔ اور جن لوگوں نے ظلم کیا تھا انہیں ایک ایک دھماکے نے آ پکڑا، جس سے وہ اپنے گھروں میں اوندھے منہ پڑے رہ گئے، جیسے وہ وہاں کبھی آباد ہی نہیں تھے۔ دیکھو، سمود نے اپنے پروردگار کا انکار کیا، دیکھو یہ سمود بھی دھتکار دیے گئے۔ پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اور بلا شبہ ہمارے رسول فرشتے ابراہیم کے پاس خوشخبری لے کر آئے، تو ابراہیم علیہ السلام کو سلام کیا، انہوں نے سلام کا جواب دیا، اور تھوڑی ہی دیر گزری تھی کہ وہ جو حضرت ابراہیم علیہ السلام ہیں، ان مہمانوں کے لیے ایک بھنا ہوا بچڑا لے آئے۔ تو انہوں نے کیا کیا، پھر جب دیکھا کہ ان مہمانوں کے ہاتھ کھانے کی طرف نہیں بڑھتے، تو انہیں شک ہوا اور انہیں مشتبہ سمجھا، اور دل میں خوف اٹھا۔ اجنبی جب سمجھا، دل میں خوف محسوس کرنے لگے۔ یہ صورتحال دیکھ کر وہ کہنے لگے، ڈرو نہیں، ہم لوط کی قوم کی طرف بھیجے گئے ہیں۔ اور ابراہیم کی بیوی جو پاس کھڑی تھیں ہنستیں، تو ہم نے اسے اسحاق کی خوشخبری دی، اور اسحاق علیہ السلام کے بعد یعقوب کی بھی۔ وہ بولی، یہ کیسے ممکن ہو سکتا ہے؟ ہائے افسوس! یہ کیسے ممکن ہو سکتا ہے؟ کیسے ہو سکتا ہے کہ میں کسی بچے کو جنم دوں، کہ مجھے بچہ بچہ ہو، جبکہ میں خود بھی بڑھیا ہوں اور یہ میرا خاوند بھی بوڑھا ہے۔ اچھا، یہ بوڑھے تھے، اور حضرت زکریا علیہ السلام کی بیوی 5 تھی۔ یہ تو بڑی ہی عجیب بات ہو گئی۔ وہ کہنے لگے، کیا تم اللہ کے حکم سے تعجب کرتی ہو؟ اے اہل بیت! اہل بیت سے مراد کیا ہے؟ کہ نبوت کے گھر والے، یعنی کہ جن کو نبوت دی گئی ہے، ان کے گھر والے بلا کر ان کو بلایا گیا۔ کیا کہا گیا ان کو؟ تم پر اللہ کی رحمت اور برکتیں ہوں، بلا شبہ وہ قابل تعریف اور بڑی شان والا ہے۔ علیکم اہل البیت، اے گھر والو، کس کے؟ نبوت کے گھر والوں، یعنی کہ جن کو نبوت دی گئی، نبی کے گھر والوں، یعنی ان کو، حالانکہ صرف ان کی بیوی تھی، کتنی تعظیم کے ساتھ ان کو او اہل البیت کہا گیا، ان کا نام لے کر نہیں بلایا گیا، بلکہ نبی کی بیوی کہہ کر مخاطب کیا گیا۔ اس سے مراد ایک بات یہ بھی سمجھنے میں آتی ہے کہ خواتین کو اللہ تعالیٰ نے ایک مرتبہ دیا، ایک عزت دی، اور ہم خواتین ہی وہ عزت نہیں لینا چاہتے۔ ہم کہتے ہیں ہمارا اپنا نام، ہمارا اپنا نسب، ہمارا اپنا سب کچھ ہونا چاہیے۔ یہ اللہ تعالیٰ نے ان خواتین کو عزت عطا کی۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ پھر جب ابراہیم سے خوف دور ہو گیا اور اسے خوشخبری مل گئی، تو وہ قوم لوط کے بارے میں ہم سے جھگڑنے لگے۔ جھگڑنے سے مراد یہ کہ کوئی لڑائی کرنے لگے، بحث کرنے لگے، کیونکہ ان کے دلوں میں بہت بہت نرمی تھی۔ بلا شبہ ابراہیم بڑے بردبار، نرم دل اور رجوع کرنے والے تھے۔ فرشتوں نے کہا، ابراہیم، اس قصے کو چھوڑو، اس بات کو چھوڑو۔ یا ابراہیم یا ابراہیم اعرض عن هذا، اس بات کو چھوڑو، اب تو تمہارے پروردگار کا حکم آ چکا، اب انہیں عذاب آ کر ہی رہے گا جو ٹل نہیں سکتا۔ پھر جب ہمارے فرشتے لوط کے پاس آئے، تو انہیں ان کا آنا ناگوار محسوس ہوا، اور دل گھٹ گیا، اور کہنے لگے، یہ تو مصیبت کا دن ہے۔ اور اس کی قوم کے لوگ دوڑتے ہوئے ان کے ہاں آ گئے۔ وہ پہلے سے ہی بدکاری کیا کرتے تھے۔ لوط علیہ السلام نے ان سے کہا، اے میری قوم کی میری بیٹیاں ہیں۔ یعنی کون؟ یعنی کہ قوم کی بیٹیوں کے بارے میں انہوں نے کہا کہ اے میری قوم کی میری بیٹیاں ہیں، جو تمہارے لیے پاکیزہ تر ہیں، لہٰذا اللہ سے ڈرو اور مجھے میرے مہمانوں میں رسوا نہ کرو۔ کیا تم میں کوئی بھی بھلا مانس، کوئی عقل والا اور کوئی سمجھدار نہیں ہے؟ کوئی عقل مند آدمی نہیں ہے؟ رجل الرشید! انہوں نے کہا، بلا شبہ یقیناً تم جانتے ہو کہ تمہاری بیٹیوں میں ہمارا کوئی حق نہیں، ہمیں کوئی دلچسپی نہیں، اور یہ بھی جانتے ہو کہ ہم کیا چاہتے ہیں۔ لوط علیہ السلام نے کہا، کاش کہ میں تمہارا مقابلہ کر سکتا، کاش کہ میں تمہارا مقابلہ کر سکتا۔ ان کو بیٹیوں سے کیوں کہا گیا؟ کیونکہ روحانی طور پر پیغمبر تھے، اس لیے انہوں نے اپنی قوم کی بیٹیوں کو کہا کہ یہ میری بیٹیاں ہیں، تم ان کے ساتھ تعلق بناؤ، یا کسی مضبوط سہارے کی طرف پناہ لے سکتا۔ انہوں نے اپنی بے بسی کا اظہار کیا کہ میں بے بس ہوں۔ سیدنا لوط علیہ السلام بہت زیادہ امیر کبیر نہیں تھے۔ سیدنا ابراہیم علیہ السلام کے سیدنا لوط علیہ السلام سیدنا ابراہیم علیہ السلام کے بھتیجے تھے۔ پہلے عراق سے ہجرت کر کے فلسطین آئے، پھر جب انہیں نبوت عطا ہوئی، تو سیدنا ابراہیم علیہ السلام نے انہیں تبلیغ کی غرض سے سدوم بھیج دیا۔ سدوم، یہاں ان کا کوئی کنبہ قبیلہ نہیں تھا، بیوی بھی کافر تھی اور اسی قوم کی فرد تھی۔
اور ان کی قوم جو تھی، ان کو لواطت کرنے کا شوق تھا۔ لواطت یعنی کہ اپنے ہی ہم جنس کے ساتھ تعلق بنانے کا، ہم جنس تھے وہ۔ اور جب کوئی مہمان گھر پر آتا تو انہیں خفیہ طور پر یا اشاروں سے مطلع کر دیا کرتی تھی، کون؟ ان کی بیوی۔ ان فرشتوں کی آمد کی بھی اسی نے ان کو اطلاع دی تھی۔ سیدنا لوط علیہ السلام کی بے بسی کا عالم کے گھر میں بیوی بھی ان کی مخالف تھی۔ اسی بے بسی کے عالم میں ان مردوں نے، ان لوگوں نے، وہ جو ان کے گھر کے باہر آ گئے اور ان کے باہر آ کر انہوں نے محاصرہ کر لیا، اس وقت انہوں نے یہ اپنے منہ سے یہ الفاظ نکالے کہ کاش کہ میں تمہارا مقابلہ کر سکتا یا کسی مضبوط سہارے کی طرف پناہ لے سکتا، یعنی اگر میرا بھی یہاں مضبوط قبیلہ یا برادری ہوتی تو شاید میں ایسا بے بس اور مجبور نہ ہوتا۔ مفسرین کہتے ہیں کہ سیدنا لوط علیہ السلام کے بعد جتنے بھی انبیاء مبعوث ہوئے، سب سے بڑے جتھے اور سب جو جتنے بھی مبعوث کیے گئے وہ تمام بڑے جتھے اور قبیلے والے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے اس کے بعد جتنے بھی انبیاء کو مبعوث فرمایا، اچھے مطلب بڑے بڑے قبیلوں میں ان کو بھیجا۔ اب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھتے ہیں کہ کتنے بڑے قبیلے میں اللہ تعالیٰ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا۔ تو یہ دیکھیں اللہ تعالیٰ کی ہر ہر بات میں کتنی حکمت ہے، سبحان اللہ۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ قالوا یا لوط، انہوں نے کیا کہا کہ لوط تیرے پروردگار کے بھیجے ہوئے ہم تیرے پروردگار کے بھیجے ہوئے فرشتے ہیں، یہ لوگ تمہارا کچھ نہیں بگاڑ سکیں گے، کچھ حصہ رات گزر لے تو اپنے گھر والوں کو لے کر اس بستی سے نکل جاؤ اور تم سے کوئی بھی مڑ کر نہ دیکھے، البتہ تمہاری بیوی پر وہی کچھ گزرنا ہے جو ان پر گزرے گا، ان پر عذاب کے لیے صبح کا وقت مقرر ہے اور صبح ہونے میں اب دیر ہی کتنی ہے۔ پھر جب ہمارا حکم آ گیا تو ہم نے اس بستی کے اوپر کے حصے کو نچلا حصہ بنا دیا، پھر ان پر ہم نے کیا کیا کہ ہم نے ان پر پتھر برسائے۔ اور وہ پتھر کیسے برسائے کہ تہ بتہ پکی ہوئی مٹی کے کنکر برسائے، اور اتنے برسائے کہ وہ تہ بتہ ہو گئی، یعنی کہ بالکل انہوں نے ان کو پورا کا پورا ان کو اوپر نیچے ڈھیر لگ گیا پتھروں کا، جو تیرے پروردگار کے ہاتھ سے نشان زدہ تھے، اور یہ خطہ ان ظالموں سے کچھ دور بھی نہیں۔ اس آیت کے دو مطلب ہو سکتے ہیں، اور دونوں ہی درست۔ ایک یہ کہ آم، اور یہ ایک یہ ہے کہ یہ خطہ جو ہے، یہ علاقہ جو ہے، یہ ظالموں سے کچھ دور نہیں۔ اس صورت میں خطے سے مراد قوم لوط کا تباہ شدہ خطہ، اور ظالموں سے مراد دور نبوی کے منکرین حق ہیں، یعنی یہ لوگ جو ہیں یہ جو لوگ ہیں جو برباد ہوئے ہیں، یہ لوگ کچھ دور نہیں ہیں کہ انسان کو ان کی خبر نہ ہو سکے۔ اور یعنی یہ ایون کہ جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لوگ کے زمانے کے لوگ تھے، ان سے دور نہیں کہ وہ وہاں پہ جا کر نہ معلوم کر سکیں۔ اور اس کا دوسرا مطلب یہ ہے کہ ایسا عذاب کچھ قوم لوط ہی سے مخصوص نہیں، بلکہ ظالموں اور منکرین حق اور بد کرداروں کو آج بھی ایسا عذاب دینے پر اللہ تعالیٰ پوری طرح سے قدرت رکھتا ہے۔